वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसे हम कह सकते हैं तनाज़े की, कंट्रोवर्सी की, जिसका पिछले हफ्ते बहुत जिक्र होता रहा पाकिस्तान में। किस्सा शुरू हुआ था सुहेल वड़ाइच साहब, एक बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके कॉलम से जो उन्होंने लिखा, जिसमें उन्होंने ज़िक्र किया कि किस तरह उनकी एक जगह मुलाकात हुई, गुफ्तगू हुई फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब से, और उस पे उन्होंने कॉलम लिखा। मगर आज कुछ दिन के बाद DGISPR का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि आर्मी चीफ ने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। उन्होंने ये भी कहा कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो ज़िक्र किया है वो ब्रसल्स में एक इवेंट था, वहाँ बहुत से और लोग भी मौजूद थे। उसमें कोई वन ऑन वन इंटरव्यू नहीं हुआ। जो इवेंट पे गुफ्तगू हुई थी उसी का हवाला दिया गया है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि उस इवेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो 9 मई की माफ़ी की बात है उसका वहाँ कोई ज़िक्र नहीं हुआ। उन्होंने तनकीद भी की सुहेल वड़ाइच साहब पे, और ये भी कहा कि उन्होंने बात को तोड़ मोड़ कर पेश करने की कोशिश की गई है। उन्होंने वाज़े किया कि 9 मई के हवाले से कोई किसी किस्म का किसी को रिलीफ नहीं मिल सकता। जो एक अदालती प्रोसेस है वो चलता रहेगा, कानून के मुताबिक ही फैसले होंगे, ना कोई माफ़ी मांग सकता है और ना कोई दे सकता है। ये एक आज इस्लामाबाद में तकरीब हुई जहाँ DGISPR ने ये गैर रस्मी गुफ्तगू की और ये बात हुई। वहाँ सुमेरा खान साहिबा भी मौजूद थी, समा TV में से वाबस्ता हैं वो। शी वॉज ऑल्सो देयर व्हेन दिस कॉन्वर्सेशन टुक। हम उनसे बात करेंगे इस पे। वेलकम टू द शो सुमेरा साहिबा जी। सुमेरा साहिबा, ये बताइएगा कि ये जो गुफ्तगू हो रही थी जिसके अंदर DGISPR ने ये जिक्र किया, तो क्या ये किसी ने कोई सवाल पूछा उनसे? क्या गुफ्तगू हो रही थी जिसमें ये टॉपिक भी सामने आया और फिर उन्होंने ये सारी तफसील बयान की? क्या खुद से वो बात ये कर रहे थे या किसी ने कोई सवाल पूछा तो गुफ्तगू इस तरफ चल पड़ी? बहुत शुक्रिया आरफा, थैंक यू वेरी मच कि आपने एक तो इस मामले पर बातचीत भी की है, और कुछ टीवी चैनल्स पर इससे पहले भी अभी मेरी बातचीत होती रही। आई वाज प्रेजेंट देयर, और ये एक आर्ट एंड डिज़ाइन का इंस्टीट्यूट है इस्लामाबाद F11 सेक्टर के अंदर। तो आजकल जिस तरीके से उनकी यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में डिफरेंट जगहों पर इंटरेक्शन हो रही हैं यूथ के साथ, प्रॉब्ली इट वाज वन ऑफ द लेग्स ऑफ दैट फेज कि वो वहाँ पर उनसे बच्चों से इंटरेक्शन करके निकल रहे थे, एंड वी वर इनवाइटेड देयर टू कवर द इवेंट एज वेल। तो जब वो निकलने लगे तो वी कॉल्ड हिम, एंड हमने बल्कि उनके रास्ते में ही हम मौजूद थे, तो हमने उनसे बात इसके पे करना चाहिए, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है कि इंटरव्यू और नो इंटरव्यू, एंड इफ इंटरव्यू देन देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स, देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डिस्कस अमंग डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी, जिसे मीडिया भी आ जाता है, पार्लियामेंट भी आ जाता है, और हर जगह पर ये चल रही थी डिस्कशन, बहस चल रही थी इसके ऊपर। तो हमने उसी पर उनसे पूछा, वो हाथ जरा माफ करिएगा सुमेरा साहब, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। क्या किसी एक सहाफी ने, एक कॉलीग ने हमारे ये सवाल पूछा और गुफ्तगू इधर गई, या आप सभी एक वक्त में यही सवाल पूछ रहे थे इस कॉलम से लेकर? जी, मैं असल में मैं थी, मेरे साथ ही मेरे दूसरे कॉलीग थे हसन अयूब, जो ARY से ताल्लुक रखते हैं। तो वो कोइंसिडेंटली हमने दोनों ने एक ही सवाल पूछा, और हमारे दूसरे कॉलीग ने 9 मई के हवाले से सवाल पूछा, और फिर आज वैसे भी अदालती कार्रवाई बहुत अहम चल रही थी, तो ये एक जब क्वेश्चन का रश पड़ गया, क्योंकि वो अक्सर सब सहाफियों की कोशिश होती है कि वो सबसे पहले सवाल पूछ ले, ये इट्स इन आवर जीन। तो वो फिर वन बाय वन ही स्टार्टेड रिस्पॉन्डिंग। तो फिर उन्होंने मुझे इशारा किया, तो मैंने अपना सवाल मुकम्मल किया कि अभी जो रीसेंट अपडेट है वो ये है कि हमारे एक सीनियर कॉलीग हैं सुहेल वड़ाइच, उनके कॉलम की बहुत बाज़गश्त है, तो उस हवाले से बताएं कि ये इतनी सेंसिटिव बातें हुई हैं, नहीं हुई हैं, या अगर हुई है तो उसका कॉन्टेक्स्ट क्या है। तो उस पर उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात तो ये है कि जो सुहेल वड़ाइच साहब के कॉलम्स हैं वो कोई इंटरव्यू नहीं हुआ, ना वन ऑन वन हुआ, ना कोई पैनल इंटरव्यू था, ना कुछ और था। इंटरव्यू फील्ड मार्शल के साथ किसी सहाफी का हुआ ही नहीं है, पहली बात। फिर उन्होंने कहा कि उस इंटरव्यू को उन्होंने जाती मफाद और तशहीर के लिए इस्तेमाल किया है, जो कि एक गैर जिम्मेदाराना रवैया है और ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन बहरहाल मैं तरदीद इसकी कर सकता हूँ, तर्जुमान है वो पाक फौज के,
انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل کے ساتھ ایسا کوئی انٹرویو نہیں ہوا. یہ برسلز میں ایک ایونٹ تھا. اس ایونٹ میں سینکڑوں پاکستانی آئے ہوئے تھے اور ان سب پاکستانیوں میں سے کثیر تعداد نے آرمی چیف کے ساتھ تصویر بنائی. انہوں نے بھی تصویر بنائی, مگر اس تصویر کو انہوں نے رنگ ایسا دیا کہ جیسے انہوں نے کوئی انٹرویو. ٹھیک ہے سمیرا صاحبہ, اب میں یہاں آبویسلی کیونکہ آپ لوگ سوال پوچھ رہے تھے تو آئی ایم شیور اور لوگوں نے بھی سوال پوچھے ہوں گے, تو کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ ایکسپلین کیا یا کسی نے کوئی سوال پوچھا کہ اتنا اہم معاملہ کہ ایک صحافی نے کہا کہ انٹرویو ہوا ہے مگر ایسا انٹرویو نہیں ہوا, تو اگر آج آپ لوگ یہ بات نہ پوچھتے تو کیا آئی ایس پی آر سے یہ کلیریفیکیشن نہ آتا؟ بہتر کسی نے ان سے پوچھا کہ یہ پہلے دن وہ کیوں نہیں انہوں نے اس کو کلیریفائی کر دیا کہ یہ کالم غلط ہے. وائی what I'm trying to understand is کہ اگر آج آپ لوگ سوال نہ پوچھتے تو کیا یہ کنفیوژن اور چلتی رہتی؟ بالکل, میرا خیال ہے بڑھتی رہتی, اور شاید اسی لیے جہاں تک میں پچھلے 20-21 سال سے اگر میں ڈیفینس کور کر رہی ہوں تو ماضی میں بھی ایسی کافی مثالیں ہیں کہ جہاں پر انسیڈنٹ اگر کوئی ایسا ہوا ہے تو کچھ دن لے کے, کیونکہ فوج شاید ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو اپنا رسپانس دینے میں شاید تھوڑا سا ایک کیلکولیشن ضرور کرتے ہیں, وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, اور کچھ پارٹس میں ایسے بھی انسیڈنٹس ہوئے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جس میں پھر سٹنگ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ادارے میں اپنی ڈسکشن کر کے پھر ٹویٹر کے ذریعے بھی اپنا ایک رد عمل دیا ہے پر, اور یہ موقع شاید ان کے لیے اس لیے بھی بہتر تھا کہ صحافی تھے وہاں پر اور سوال بھی ان کی جانب سے کیا گیا, تو ہی ٹرائیڈ ٹو ایکسپلین اٹ. بٹ جو مجھے معاف کریے گا, سوری آپ کی دوبارہ بات کاٹ رہی ہوں کیونکہ یہ آج واقعہ ہوا ہے اس لیے بہت اہم ہے یہ پوچھنا کہ یہ جو ابھی آپ نے جواب دیے یا آپ اپنے تجربے کے بیسس پہ کہہ رہی ہیں, یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے نہیں ایکسپلین کیا کہ 3-4 دن کے بعد کیوں وہ جواب دے رہے ہیں؟ نہیں, بالکل نہیں, اور میرا خیال ہے کہ شاید ہم میں سے کسی کو سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ اس میں تاخیر کیوں ہوئی, لیکن بہرحال جو تاخیر ہوئی بھی میرا ذاتی تجربہ یہ بھی کہتا ہے کہ شاید صرف وہ اسے ایک انسیڈنٹ کی وجہ سے پوری پریس کانفرنس شاید نہ کرتے, اور یہ بھی ہوا کہ شاید انہوں نے اس پر جواب دینا ہی مناسب نہ سمجھا ہو, مگر اب جب یکے بعد دیگرے کالمز آئے ہیں تو شاید انہوں نے پھر یہی بہتر سمجھا. اچھا سمیرا صاحبہ, کیونکہ وقت ذرا کم ہے, یہ بتائیے گا کہ کیا اب جو مجھے بات سمجھ آئی ہے, نمبر 1 ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ انٹرویو نہیں ہوا, نمبر 2 انہوں نے کہا کہ وہاں اس تقریب میں 9 مئی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی. But what about the other content of that column? جو گفتگو ہوئی, جیسے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بھی بات تھی, پھر یہ بھی بات تھی کہ کسی اور عہدے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, اب اس گفتگو کو ہم کیسے دیکھیں؟ اچھا عرصہ, اس میں میں ایک بات آپ سے ضرور کہنا چاہوں گی. کچھ عرصہ پہلے میری خود ذاتی طور پر ایک ان اے گروپ جو کہ بلوچستان سے ہم ٹریول کر کے آئے تھے, وی پارٹ آف سیکورٹی ورک شاپ, ہماری آرمی چیف کے ساتھ کافی لمبے ٹائم تک سٹنگ رہی. انہوں نے بہت سے سوالوں کا جواب دیا, بہت سارے, جتنے سوالات تھے سب کا جواب دیا. میں نے خود ان سے 4-5 سوال کیے. میرے سوالات زیادہ تر سیکورٹی اسپیکٹرم اور ڈیفینس اور نیشنل سیکورٹی کے تھے. وہ آپ جانتے ہیں میرا چیپٹر الگ ہے, آئی ڈونٹ گو انٹو پولیٹیکل سائڈ آف دی تھنگ. لیکن اگر ایک جگہ چیٹم ہاؤس رول ہے اور اس چیٹم ہاؤس رول کے تحت بات ہم صحافیوں سے ہوتی رہتی ہے, اگر تو وہ رول تھا وہاں پہ اور اس رول کے انڈر بہت ساری باتیں ہوئی ہیں تو وہاں پہ کافی سارے لوگ تھے, میں بھی سب نے سنی ہو اور اس میں بہت سارے لوگوں نے انڈورس بھی کی ہوں گی. لیکن اگر ایک صحافی چیٹم ہاؤس رول کے سے باہر آ کے ساری چیزیں بتا رہا ہے یا ڈسکس کر رہا ہے یا کہیں شائع کر رہا ہے, تو اس پر پھر میرا اسی لیے سوال ڈی جی آئی ایس پی آر سے تھا کہ کیا ادارہ جو ہے جنگ الجیو یا انڈیویجولی اگر یہ سہیل وڑائی صاحب کی غلطی ہے تو کیا ان کے خلاف کوئی انضباطی کارروائی یا کوئی قانونی چارہ جوئی کی جائے گی. تو اس پر ان کا جواب تھا کہ میڈیا کے بڑے اداروں کو خود سمجھدار ہونا چاہیے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا. یعنی کہ یہ بھی اب آپ نے اپنا تجزیہ دیا ہے, یہ سوال آپ کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے کسی نے پوچھا نہیں کہ واٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دا کانٹینٹ, آپ اپنا تجزیہ دے رہی ہیں یہاں. جی بالکل, اور یہ میں نے اسی لیے آئی ٹوک ایڈوانٹیج آف دس کوشچن کہ یہاں پر بہت ساری سینسٹیوٹیز آ جاتی ہیں. یو بینگ اے جرنلسٹ, یو بین اٹینڈنگ اے لاٹ آف بریفنگز, وی اٹینڈ بریفنگز ڈے ان ڈے آؤٹ, تو اس میں یہاں پہ ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ فار بوتھ جرنلسٹ اینڈ ادارہ کہ چیٹم ہاؤس رول کے انڈر ایک کانفیڈنس میں بہت ساری ڈسکشنز کی جاتی ہیں ورلڈ اوور, ساری دنیا میں ہوتا ہے.
जी जी, बट देखिए अब आई थिंक वी शुड ऑल्सो बी केयरफुल, माफ करिएगा सुमेरा साहबा, वी शुड ऑल्सो बी केयरफुल क्योंकि सुहेल वड़ाइच साहब भी हमारे कॉलीग हैं, तो हमें ये अज्यूम नहीं कर लेना चाहिए विदाउट हियरिंग हिम आउट फर्स्ट कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। तो मेरे ख्याल में वी शुड ऑल्सो विद होल्ड जजमेंट एट द मोमेंट। मैंने उसी की बात की कि उनको इसके ऊपर एक क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए थी कि अगर वो, अब बल्कि तरदीद आए भी काफी देर हो गई, अभी तक मैंने उनकी तरफ से कोई ट्वीट या इसके ऊपर कोई बयान नहीं देखा, जो कि आई थिंक कि जियो या जंग के वेबसाइट से या उनके अपने ट्विटर हैंडल से आना चाहिए था कि या तो वो भी शायद सोच रहे होंगे ना, उनको भी वक्त चाहिए होगा सोचने का। बहुत बहुत शुक्रिया सुमेरा साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ हम एक छोटी सी ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो आज लीगल डेवलपमेंट्स बहुत अहम हुई हैं। इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट से 1-2 केसेस में बेल मिली है, और इसके साथ साथ जो एक जजेस की दोबारा हमें खतूत और एक दूसरे से जो उनका एक्सचेंज है जो बहुत अरसे से हमने देखा नहीं, उसका भी हवाला स्टोरीज में मिल रहा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बहुत अरसे के बाद जिक्र करेंगे कोर्ट्स का। कुछ अब ऐसी पाकिस्तानी सियासत में एक ऐसे मोड़ पर आ गए हैं कि बहुत कम अब हमने जिक्र करते हैं कोर्ट्स का, और कोर्ट्स में कौन से केसेस हैं और जजेस ने क्या कहा। बट काफ़ी दिनों के बाद कोर्ट्स में भी कुछ एक्साइटमेंट हुई और आज हम उसको कवर कर रहे हैं। और एक्साइटमेंट ये रही कि सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया कि 9 मई के जो केसेस हैं उनमें इमरान खान साहब को ज़मानत सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दी है। केस जो था वो सुना चीफ जस्टिस पाकिस्तान या अफरीदी साहब ने, वो सरबराही कर रहे थे एक 3 रुकनी बेंच की, जिसमें ये ज़मानत जो है वो मंजूर की गई। आज वैसे जब ये शुरू हो रहा था प्रोसीडिंग्स इस हवाले से, तो ये पता चला कि बेंच में भी तब्दीली की गई है, और जस्टिस मियां गुल हसन साहब जो पहले इस बेंच का हिस्सा थे, उनकी जगह पे जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब जो हैं वो बेंच में शामिल हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, यानी कि इमरान खान साहब की तरफ से बैरिस्टर सलमान सफ्तर साहब जो हैं वो पेश हुए। पंजाब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी साहब ने रियासत की नुमाइंदगी की, और जब दोनों के दलाइल मुकम्मल हो गए तो चीफ जस्टिस साहब ने ये फैसला सुनाया। बेल मिल गई है, बट ऑब्वियसली क्योंकि इमरान खान साहब पे अभी और भी केसेस हैं, इसलिए इस वक्त उनकी रिहाई की कोई बात नहीं कर रहा। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बिल्कुल इस वक्त इट्स ट्रीटिंग इट एज अ मेजर विक्ट्री। इनफैक्ट उनकी जो बहन अलीमा खान साहिबा, उन्होंने ये भी कहा कि वो बिल्कुल उम्मीद नहीं कर रहे थे कि फ़ैसला उनके हक़ में आएगा। अब आगे तोशाखाना केस भी एक चल रहा है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, दूसरा अलकादिर केस में उनको सज़ा हुई है। अलकादिर केस के हवाले से भी उनके वकला ने ज़िक्र किया कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केस लगे, उसको सुना जाए। तो एक तरफ तो ये बहुत अहम डेवलपमेंट है, और दूसरी तरफ हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट का। वहाँ जो 26th अमेंडमेंट के हवाले से जजेस की आपस में जो हम कह सकते हैं गुफ्तगू हुई या बात हुई, डिस्कशंस हुई, उस हवाले से जो आजकल इत्तला आ रही है कि किस तरह जस्टिस मंसूर जो है और मुनीब अख्तर साहब, उनकी कोशिश ये थी कि लाजब बेंच के सामने ये सारा मामला 26th अमेंडमेंट का सुना जाए, मगर चीफ जस्टिस साहब का ख्याल मुख्तलिफ था, और उन्होंने इंडिविजुअली जजेस से गुफ्तगू की, बात की, और फिर फैसला किया कि इस केस को नहीं सुना जाएगा। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हसन अहमद साहब, माहिर कानून हैं, और हमें ज्वाइन किया है साकिब बशीर साहब ने, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये कोर्ट के मामलात पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हाफिज साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, वर यू सरप्राइज्ड आज जो फैसला आया? क्योंकि बहुत से लोगों का ख्याल था, ख़ास तौर पे जो गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह प्रोसीडिंग हुई कि और आज जब जज साहब भी तब्दील हुए, कि लोगों का ख्याल था कि शायद और ताख़ीर हो, आज यूँ फैसला ना आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरफा, एक तो ये है कि जो आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया है, मैं ये समझता ये हूँ कि उस बेल प्रोसेस के अंदर कोई पाकिस्तान के अंदर कोई स्ट्रक्चर्ड डिस्क्रिप्शन जो है वो नहीं है कि जी इन मैटर्स के अंदर आपने बेल देनी है, इन मैटर्स में नहीं देनी है। एक डिस्क्रिप्शन है, किसी जगह वो फर्दर इंक्वायरी कर लेते हैं, किसी जगह वो कहते हैं कि नहीं फर्दर इंक्वायरी का केस नहीं है, किसी जगह वो कहते हैं कि जी इसके अंदर कनेक्शंस ऑफ क्राइम्स नहीं है।
تو اگر اس سارے کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے اور جس طرح 2-3 دن سے پروسیڈنگ چل رہی تھی، یا جس طرح چیف جسٹس صاحب کا ایک مزاج بھی ہے اس معاملے کے اندر جو ہے کہ وہ چیزوں کو جو ہے وہ ڈیسیجنز کی بجائے جو ہے وہ فیسیلیٹیشنز کی طرف جاتے ہیں، اور جو متعلقہ فورم ہے اس کو موقع دیتے ہیں کہ اس کا فیصلہ کرے. اور وہ آج آپ کو اس آرڈر کے اندر ریفلیکٹ نظر آئے گا کہ آج بھی جو فیصلہ آیا وہ میرٹ پہ نہیں آیا. آج بھی جو چیزیں آئی ہیں اس کے اندر کوئی ایسی آبزرویشن نہیں آئی کہ جس سے ڈیفنس کو سپورٹ ملے یا جس سے پروسیکیوشن کو سپورٹ ملے. آج کے کیس کے اندر بھی کوئی ایسی چیز نہیں آئی کہ جس سے یہ کہا گیا ہو کہ ہائی کورٹ یا ٹرائی کورٹ کے فیصلے جو تھے وہ اگینسٹ دا لا تھے یا اگینسٹ دا فیکٹس تھے، یا جس کرمنل کانسپریسی کا ذکر کیا جاتا ہے وہ نان ایگزسٹنس تھی. تو ایک فیصلہ آیا، انہوں نے چیمبرز میں بھی کہا پہ آئیں، اس کے بعد ٹرائل کورٹ کو کہا گیا کہ آپ فیصلہ کریں. وہ اب ایک ٹائم فریم آ جائے گا، اس ٹائم فریم کے اندر فیصلہ کیا جائے گا. لیکن دو چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ بڑی واضح ہوئی ہیں. ایک اس کے اندر واضح یہ ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کے ہمارے دوست لائرز ہیں، وہ ہر معاملے کے اندر جب سے اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا تھا اپریل 2022 سے، وہ پولیٹیکل جسٹس سیک کرتے ہیں. چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل میٹر آئے، چاہے وہ لیگل میٹرز آئے، چاہے وہ آپ کی ریزرو سیٹس کا میٹر آئے، چاہے آپ کا سائفر کا کیس آئے، چاہے آپ کا 9 مئی کا آئے، جس کو پوری دنیا نے دیکھا کہ جی کس طرح جو ہے وہ پورے ملک کے اندر جو ہے ایک موب کی صورت کے اندر ملٹری انسٹالیشنز کے اندر ایکٹ کمٹ ہوا ہے، اور ابھی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائے. تو میرا یہ خیال یہ ہے کہ اس پولیٹیکل جسٹس سے پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی لائرز کو نکل آنا چاہیے. جہاں پہ لا یا کانسٹیٹیوشن ہے وہاں پہ جانا چاہیے. دوسرا اس چیز کے اندر میں امپورٹنٹ یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایک نیریٹو بنایا گیا تھا کہ جی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پاکستان کی عدالتیں، پاکستان کا چیف جسٹس، پاکستان کی کورٹس جو ہیں یہ کمپرومائز ہیں، اور بڑی جو ہیں وہ چیزیں ایسی کی جا رہی ہیں کہ جس سے جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ کسی گڑھے میں چلا گیا ہے اور انصاف نہ پیدا. وہ بھی آپ کو چیز نظر آئی ہے کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. جہاں کے اوپر عدالت یا سپریم کورٹ سمجھتی ہے کیس بنتا ہے انہوں اس کے اندر ریلیف دیتے ہیں. اور یہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے بھی تھا. عارفہ کوئی ایک ایسا کیس نہیں ہے جس کے اندر پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے 26ویں ترمیم سے پہلے یا 26ویں ترمیم کے بعد چاہے سائفر آئے، توشہ خانہ آئے، اس کے بعد یہ والا تو ریلیف. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے بعد پی ٹی آئی کو کم از کم جو ہے لیگل یا کانسٹیٹیوشنل بیٹل لڑنی چاہیے. انسٹیٹیوشنز کو، جوڈیشری کو، پارلیمنٹ کو، فوج کو، ان کو ٹارگٹ نہ کریں. جہاں پہ غلطی ہوئی ہے وہاں پہ ایک ڈیفنس کا طریقہ کار ہے، نہیں ہے تو پھر اس کے مطابق آئے گی. وقت کم ہے، معاف کریے گا سر. ثاقب صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں. ثاقب صاحب آپ نے سنی بات حافظ صاحب کی، the same thing آپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے سر کہ آج یہ ہوگا کیونکہ اتنی تاخیر ہوئی ہے، اور obviously پی ٹی آئی کے لیے تو یہ وکٹری ہے، وہ کنسیڈر کر رہے تھے، بٹ آپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آج اتنی جلدی سے فیصلہ یہ آ جائے گا؟ جی ایک تو طے تھا کہ جس دن کیس سنا جائے گا فیصلہ آ جائے گا. اچھا. پچھلے تقریباً 3-4 سماعتوں میں کیس سنا ہی نہیں گیا، فیصلہ نہیں آیا. لیکن جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا وہ بنیادی طور پر سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ ہم نے کیونکہ سازش کے نقطے پر پہلے 3 ضمانتیں دی ہیں، اعجاز چودھری اور 2 اور پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں، تو اسی رول اور پرنسپل کے تحت جو ہے وہ عمران خان کو جو ضمانت دے رہے ہیں، کوئی اس پہ نہیں گئے. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان مرکزی ملزم ہیں 9 مئی کے کیسز میں. آج جو چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ہیں انہوں نے بار بار تقریباً 3 دفعہ انہوں نے یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ کانسپریسی کا جب الزام ہو تو ضمانت مسترد کرنا عدالتوں کے لیے کافی مشکل ہوتا ہے. تو یہ وہ پوائنٹ ہے کہ انسداد دہشت گردی جو لاہور کی عدالتیں ہیں، جو لاہور ہائی کورٹ ہے، اس نے درجنوں ضمانتیں مسترد کیں. جی یاسمین راشد صاحبہ غالباً آپ ان کا ہم ایگزامپل دے سکتے ہیں. جی ان کا کوئی اسپاٹ پہ ہونے کا الزام بھی ہے. پی ٹی آئی کی جو بڑی جو لیڈرشپ ہے کافی بڑی تعداد میں، عمران خان صاحب سمیت، جس طرح شاہ محمود قریشی ہیں وہ کراچی میں تھے، فواد چودھری لاہور میں تھے، اسی طرح باقی لوگ بھی جن پہ کانسپریسی کا الزام ہے. ان تمام کی ضمانتیں درجنوں کے حساب سے ہائی کورٹس اور اے ٹی سی کورٹس نے مسترد کی. میری نظر میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا 3 دفعہ یہ کہنا یہ ان عدالتوں کے فیصلوں کے خلاف چارج شیٹ ہے کہ آپ کیسے کیسز سن رہے ہیں. اور یہی نہیں، جب اعجاز چودھری صاحب کی یہ کیس سنا جا رہا تھا تو اس وقت بھی جو جسٹس ہاشم کاکڑ ہیں انہوں نے یہ ایگزامپل دی تھی. انہوں نے کہا کہ جو کانسپریسی کا جہاں پہ الزام آتا ہے وہ کیونکہ ثابت کرنا آسان نہیں ہوتا تو اس لیے عدالتیں ضمانت دے دیا کرتی ہیں. ہمارے پاس بہت کم سکوپ ہوتا ہے. جب سپریم کورٹ یہ لینگویج استعمال کر رہی ہے لیکن نچلی والی عدالتوں میں یہ نہیں ہوا. اور عمران خان صاحب کی آخری 9 مئی کے 8 کیسز میں، مطلب 9 مئی کے سارے کیسز میں اس وقت وہ جو ضمانت پر ہے. لیکن
انٹرسٹنگلی ایک جو چیز ہے وہ جو ہمارے حکومت ہے, پراسیکیوشن ہے, ریاست ہے, ان کی طرف سے ایک بیانیہ آتا ہے کہ عمران خان مرکزی ملزم ہیں ان تمام کیسز میں, مرکزی کردار ہیں. ان کے خلاف اس وقت پنڈی, اسلام آباد, لاہور, فیصل آباد 30 سے زائد کیسز ہیں 9 مئی کے. 29 سے زائد کیسز میں عمران خان کے خلاف اس وقت تب جب بات کر رہے ہیں تو چالان جمع ہی نہیں ہوا, چالان ہی نہیں جمع ہوا. چالان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹرائل کی پہلی سیڑھی ہے, اس کے بعد ٹرائل شروع ہونا ہے. مطلب اگر آپ یہ یوں کہیں کہ کیس کی شروعات جو ہے وہ چالان سے ہوتی ہے. جیسے تھیٹر کا اگر پردہ ہی نہیں ہٹے گا تو آگے کیسے 23 مئی 2023 کا یہ وقوع ہے, اور 21 اگست 2025 میں یہ پوزیشن ہے کہ چالان ہی نہیں جمع ہوا. فرد جرم عائد ہونی ہے, باقی معاملات بعد میں ہیں. ایک کیس عمران خان صاحب کے خلاف چل رہا ہے جس کا 30-35% صرف جو ہے وہ ان کا ٹرائل ہوا ہے. تو یہ سوال, اس سوال کا جواب حکومت دے گی. میں سن رہا تھا وزیر اطلاع صاحب اسٹیٹمنٹ ان کی کہ یہ معاملات ہوئے, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کس نے کرنا ہے, پراسیکیوشن تو پھر کچھ نہیں کر رہی, اس کا مطلب ہے. بالکل صحیح. ویل کم بیک ٹو دیٹ. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں حافظ احسان احمد صاحب سے اور ثاقب بشیر صاحب سے, اور ہم ان سے بات کریں کورٹ کے معاملات پہ. اب حافظ صاحب, اب کیونکہ ذرا ذکر کرنا تھا جو ایکسچینج ہوا ہے ججز کا, اور وہ تو اگر آپ اجازت دیں تو ثاقب صاحب سے پہلے سوال کر لیں کیونکہ وہ ہمیں بتائیں گے, پھر تجزیہ آپ سے ہم لیں گے. ثاقب صاحب, پہلے منٹس آئے بہت, میرے خیال میں کو تقریباً 8 میں کہہ رہی تھی 10 ماہ کے بعد وہ منٹ سامنے آئے ہیں. اب ایک تو وہ پبلک ہوئے اتنے دیر کے بعد, اور پھر فوراً ہمیں جسٹس منصور اور جسٹس منیب اختر صاحب کا بھی وہ معلوم ہوا رسپانس اس پہ. اینڈ واٹ, یہ کیا روٹین ہے, یہ کیوں منٹ سامنے آئے بتائیں, اور مطلب اس وقت کیا ضرورت تھی چیف جسٹس صاحب کو یہ کرنے کی؟ روٹین تو نہیں ہے. مجھ سے کسی نے پوچھا کہ 10 ماہ بعد یہ پبلک ہوئے کیا وجہ ہے, میں نے کہا کوئی خفیہ ہی کوئی وجہ ہو سکتی ہے, کوئی ظاہر تو کوئی وجہ نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے, کوئی بھی میٹنگ ہوتی ہے, اس کے میٹنگ منٹس اگر پبلک ہونے ہوں 2-4 دنوں میں ہو جایا کرتے ہیں, یا نہیں ہوتے. بہت سارے ایسے نہیں بھی ہوتے, کیونکہ اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو خط, جس کا جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اپنے خط میں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو اس کی کاپی بھی نہیں دی گئی, وہ اگر اس وقت آتا تو اس کی کیا سچویشن ہوتی, اس کا ایک امپیکٹ ہوتا, صورتحال مختلف ہوتی. But it's still embarrassing for the Chief Justice today. مطلب کیا میں یہ کہہ سکتی ہوں؟ نہیں, اس کی وجہ ہے نا کہ جب چیف جسٹس جو ہے اپنے 2 بردر جو ججز ہیں, ایک ان کے پرانے دوست بھی ہیں, اگر ان کو اس سچویشن میں لے کر جا رہا ہے تو ان کا پھر جواب دینا تو بنتا ہی تھا. تھوڑا سا ہم اپنے دیکھنے والوں کو بتا دیں کہ سیکوینس یہ تھا کہ 21 اکتوبر کو یہ 26ویں ترمیم ہوئی, 26 کو یحییٰ آفریدی صاحب آئے, اور اس کے بعد 26 سے 31 تک تقریباً درجن بھر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں آ گئی. 31 اکتوبر کو جسٹس منصور اور جسٹس منیب بیٹھے, اور جس میں چیف جسٹس نہیں آئے ان کے بقول, انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت فیصلہ کیا کہ 4 نومبر کو آپ فل کورٹ کے سامنے لگا دیں. اب چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی میجورٹی میں تھے. اب چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم آ چکی ہے, معاملات آئینی بینچ میں جانے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے کہا جی میں نے وربلی ججز سے پوچھ لیا. مطلب وربلی کیسے پوچھ سکتے ہیں, ایک پورا فورم ہے, فورم اگر ایک فیصلہ کر رہا ہے, اس فیصلے کے آپ چیف جسٹس فل کورٹ بناتے. ہو سکتا ہے 4 نومبر سے پہلے یا 4 نومبر کو فل کورٹ بیٹھتی, اس میں میجارٹی یہ فیصلہ کرتی کہ کیونکہ 26ویں ترمیم آ چکی ہے, آئینی بینچ آئینی چیزیں ساری ادھر جائیں گی, تو اس لیے ہم نہیں سن سکتے. لیکن چیف جسٹس یہ نہیں کر سکتے تھے, انہوں نے میرے خیال میں غلط کیا, اور ان کو پھر پوائنٹ آؤٹ وہ کر رہے ہیں برادر ججز کہ یہ آپ نے کیا کیا. اور اس میں جو آخری بات ہے جو زیادہ الارمنگ ہے, وہ جو بات اس وقت کر رہے تھے آج سچی ثابت ہو رہی ہے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ یہ فل کورٹ بنائیں, اس کو سنیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے بینیفیشری آ جائیں گے. اس وقت چیف جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس امین الدین خان اور وہ ججز تقریباً 10 کے قریب ججز, 8-9 ججز جو بینیفیشری ہے 26ویں ترمیم کے, وہ سارے سپریم کورٹ میں آ چکے ہیں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت بعد میں تو پھر سارے وہ آ جائیں گے, کیسے آپ اس کو سن سکیں گے؟ اپنی کاز, یا میں اگر کسی سیٹ پہ بیٹھا ہوں تو اس کو کیسے میں کروں گا کہ ٹھیک بیٹھا ہوں, یا قانونی ہے, یا آئینی ہے, یا نہیں ہے. تو اس لیے آپ جو کر لیں, لیکن انہوں نے نہیں کیا. حافظ صاحب, میں مطلب اب یہی بات ہے کہ یہ اب سامنے تو آ گیا ہے, اٹ از پرہیپس ٹو لیٹ, بٹ آپ کے خیال میں یہاں یہ اب بحث آگے چلے گی, کوئی اس سے فرق پڑے گا؟
बिकॉज जैसे साकिब साहब भी कह रहे थे कि जो बेनिफिशरीज हैं वो तो अब इसको रिवर्स नहीं करेंगे। आरफा, एक तो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट या पाकिस्तान का लॉ या दुनिया में किसी जगह भी लॉ अगर पार्लियामेंट पास करती है तो उसका इफेक्ट उसी दिन होता है जिस दिन पार्लियामेंट पास करके उसको गैजेट नोटिफिकेशन कर दे, यानी कि वो प्रेसिडेंट का प्रोसेस करके आप उसे नोटिफिकेशन कर देते हैं। अब उसके बाद जो है अगर मैं या कोई और या उस ऐसे शख्स जो हैं शायद इनका जो लीगल एक्यूमेन है उस लेवल का ना हो, वो मुख्तलिफ इंटरप्रटेशंस कर रहे होते हैं, लेकिन अगर आप एज ए सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे आप बैठे हुए हैं और आपको इस चीज़ का पता है कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद पाकिस्तान का चीफ जस्टिस जो है वो मास्टर ऑफ रोस्टर नहीं रहा, या हमारी जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की कमेटी बनी हुई है वो इफेक्ट ही नहीं कर रही, क्योंकि उसको टेक ऑन जो है वो 26वीं आइनी तरमीम के बाद आर्टिकल 191A या उसके बाद वो कमेटी ने ले लिया है, और आप खुद ही बैठ के कमरे के अंदर इजलास बुलाएं और कहें कि जी फुल कोर्ट बुलाएं, तो मैं ये समझता हूं कि ना ये मनसब की इसकी इजाजत देता है, ना इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल जस्टिफिकेशन है, ना इसकी लीगल जस्टिफिकेशन है। आज के दिन तक पाकिस्तान के चीफ पाकिस्तान के आइन के अंदर जो है पहले भी जो डिस्क्रिशन थी फुल कोर्ट बुलाने की वो थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास। आज भी एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स के अंदर चीफ जस्टिस फुल कोर्ट बुला सकता है, लेकिन आप इस काम के लिए नहीं बुला सकते जी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का इफेक्ट जो है वो आपका फुल कोर्ट नहीं दे सकता। उसके लिए आपको उस प्रोसेस के अंदर जाना पड़ेगा जो कॉन्स्टिट्यूशन ने लिख दिया हुआ है और जिसके अंदर आपके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेज हैं वो। अब दूसरा ये है कि जो एम्बैरसमेंट वाला ये मामला चल रहा है ना कि एक जज दूसरे को लिख रहा है, दूसरा पहले को लिख रहा है, इससे हो क्या रहा है, इसके एक तो आपको इन रिफ्ट नजर आ रही है, उस रिफ्ट का आगे आपने देखा कि कंटेम्प्ट नजर आई कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस कंटेम्नर भी बना, आपके ब्रदर जजेस भी कंटेम्नर बने, फिर उन्होंने इजलास बुलाया, फिर उसको अंडू किया। अगर एक तरफ आरफा ये बात की जाती है कि जी ये बेनिफिशरी हैं, अगर मैं या आप कोई भी शख्स अगर जज के तौर पे काम करे और ये कहे नहीं इस केस को लगाएं, मेरे ही सामने लगाएं और फौरी तौर पे लगाएं, तो क्या मेरा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आएगा? अगर ये फर्ज किया अमेंडमेंट अंडू हो जाती तो उसका बेनिफिट कौन लेगा? बेनिफिशरी जो है वो जस्टिस मंसूर होंगे, जस्टिस मुनीब होंगे, जस्टिस आयशा होंगे। तो क्या जिस शख्स का फ्यूचर के अंदर भी आपको बेनिफिट नजर आता हो, नहीं एक सेकंड सुनो, उसके अंदर वो उसमें नहीं अब बेहतर ये है। सवाल तो सुनिए ना कि शायद इसीलिए तो सर वो फुल कोर्ट कह रहे थे ना, क्योंकि उसमें सभी बेनिफिशरीज या जो यूजर्स थे सब बैठ जाते। क्या दुनिया के अंदर जो है अगर पार्लियामेंट को लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन पास करती है तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट की सर्टिफिकेशन का होना जरूरी है, या ये या सर्टिफिकेशन होना जरूरी है ना? कभी भी नहीं रहा, कभी भी नहीं रहा कि कभी सुप्रीम कोर्ट, सुन लेना, कभी सुप्रीम कोर्ट मिलिट्री कोर्ट्स के जो मेरी ये गुजारिश सुन ले, फिर आपको देखा गया है ये कभी नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ये पहले देख ले कि इस लॉ को इंप्लीमेंट होना है कि नहीं होना। हाँ, सुप्रीम कोर्ट ये देख सकती है कि अगर लॉ आ गया है कि क्या ये लॉ आइन और कानून के नीचे है या नहीं है, या जो कॉन्स्टिट्यूशन के पिलर्स उसके मुताबिक है या नहीं, उसको अंडू कर सकती है। इन्हें आदत थी। 31 अक्टूबर को 31 अक्टूबर को जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब ने जो बात की थी, आज 10 माह बाद वो सच्ची साबित हो रही है कि जो बेनिफिशरीज थे उस वक्त चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब बेनिफिशरी थे, क्योंकि उनकी टर्म तो बनती नहीं थी, वो 3 साल के लिए चीफ जस्टिस आ गए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो है वो आईनी बेंच के आगे। तो 10 माह में 26वीं तरमीम के खिलाफ दर्जन से ज्यादा 1.5 दर्जन तकरीबन दरखास्तें हैं। उनका क्या हुआ है, फरवरी में एक दफा लगाया और उसके बाद आज तक उसको मतलब छेड़ा ही नहीं है। मतलब उस मामले को सबसे पहले रिजॉल्व होना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट में, जजेस लाने से पहले सुप्रीम बेशक आईनी बेंच ही कर लेता। अच्छा, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब ये कह रहे थे कि आप फुल कोर्ट के सामने ये मामला रख देते तो फुल कोर्ट हो सकता है अक्सरियत यही कह देते कि जो एक्चुअली बात है रखने में तो कोई हर्ज नहीं था। सुप्रीम कोर्ट के जज थे, वो पार्लियामेंट के सुपरन हैं। ये क्या पाकिस्तान के 12, 13, 14 जज जो हैं वो पार्लियामेंट से सुपरन हैं? अगर वो एक चीज आई है, एक प्रोसेस आया, अब हुआ ये आईनी बेंच ने क्या किया है? आईनी बेंच ने आज तक मिलिट्री कोर्ट, ट्रांसफर जजेस, मखसूस रजिस्ट्रें, वो पावर है ना उनके हक में सारे फैसले जा रहे हैं। पहले दिन से हम ये कह रहे थे कि ये जो कंट्रोल है एग्जीक्यूटिव का, हुकूमत का बढ़ चुका है, और जो हमें उसकी रिफ्लेक्शन और ये साकिब हो गया या पीटीआई हो गई या लॉयर्स जो है वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है जो हम कहते हैं वही ठीक है, और जो हम कहते हैं उसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट मैं तो हुकूमत के बारे में भी तो फिर आप उन पे छोड़ देना जिनका मैटर है।
उन पे छोड़ देना जिनका मैटर है, और उनका भी नहीं है। नहीं, उनका देखिए मैं आपको बताऊं, किनका मैटर है सर? सुप्रीम कोर्ट के जजेस का मैटर है ना। अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं वो बैठ के फैसला कर लेते हैं किसी स्टेज के ऊपर जाके कि ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो है ये आइन या इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के खिलाफ है, या हमारा प्रोसेस जो है उसको रेगुलेट करने वाली बात है, तो बात ठीक है। उससे पहले उनके अंदर ये लेके आना कि जी फलां जज चीफ जस्टिस जो है फलाना बेंच जो है नाम लेके उनको क्रिटिसाइज करना, मेरा ख्याल है वो मुनासिब नहीं है। और चीफ जस्टिस को भी मुनासिब नहीं था कि इस लेट आज के ऊपर अगले 2-3 साल जारी रखेंगे या हो सकता है इससे भी ज्यादा हो। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाक चाइना ताल्लुकात के हवाले से। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाक चीन ताल्लुकात का, और ख़ास तौर पे हम इसमें ज़िक्र करेंगे या इस तनाजुर में ये बात करेंगे कि जो इस वक्त हम देख रहे हैं चीन और भारत के दरमियान भी एक नई सी कोशिश हो रही है। बहुत से लोगों का ख्याल है कि ताल्लुकात को बेहतर करने की। अब जो चीन और भारत के ताल्लुकात हैं इनमें जो तब्दीली हम देख रहे हैं उसका ताल्लुक इस वक्त बैनुल-अक़वामी दुनिया से है। ख़ास तौर पे जो भारत के और अमेरिका के ताल्लुकात में हमने देखा है कि कशीदगी सी पिछले दिनों में, और ख़ास तौर पे जब से सदर डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ्स के हवाले से गुफ्तगू की है, और दूसरी तरफ जो पाक भारत पिछले दिनों में एक कॉन्फ्लिक्ट रहा उसकी वजह से भी जो मसले खड़े हुए हैं। तो अब इस सारे तनाजुर में जो वज़ीर ख़ारजा हैं चीन के वो पाकिस्तान आए हैं। पाकिस्तान के लिए ऑब्वियसली चीन की एक बहुत ख़ास अहमियत है, चाहे वो हम बात करें जो एक बहुत तवील दोस्ती है, चाहे हम बात करें सीपेक प्रोजेक्ट्स के हवाले से, मगर इधर भी पिछले दिनों में जो भारत के साथ कशीदगी रही उसमें जिस तरह फिर पाकिस्तान ने एक कॉन्फ्लिक्ट को लड़ा, उस कॉन्फ्लिक्ट में जो चीनी हार्डवेयर इस्तेमाल हुआ, डिफेंस हार्डवेयर इस्तेमाल हुआ, तो उसकी वजह से भी अब इस रिलेशनशिप को, इस दोस्ती को एक बहुत ख़ास नज़र से देखा जा रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान और चीन के हवाले से बल्कि दुनिया के हवाले से भी। और इसका जिक्र भी हुआ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी थोड़ी सी जिसके हमने साउंड बाइट्स आपको सुनाए, मगर दूसरी तरफ से चीन की तरफ से सिक्योरिटी का भी जिक्र किया गया, और जो एक पाकिस्तान में हमेशा शायद हम कह सकते हैं इशू रहा है इन टर्म्स ऑफ द सिक्योरिटी ऑफ द चाइनीज़ सिटीजन्स वर्किंग हियर। तो इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुनीर अक्काब, साबिक सफ़ीर हैं। वेलकम टू द शो मुनीर अकरम साहब। मुनीर अकरम साहब, किस तरह देख रहे हैं सर आप ये जो दौरा है, ऑब्वियसली इतनी तेज़ी से खित्ते में और दुनिया में सब कुछ तब्दील हो रहा है कि इस मुलाकात को या इस दौरे को भी एक ख़ास नज़र से या बहुत गहरी नज़र से देखा जा रहा है? जी ज़रूर। ये जो हकीकत ये है कि पाकिस्तान और चीन की जो ताल्लुकात हैं वो बहुत बेसिक और फाउंडेशनल ताल्लुकात हैं, और जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है वो इसी बेसिस के ऊपर, यानी चीन की जो ताल्लुकात हैं, हमारी जो रिलेशनशिप है चाइना के साथ, उसी के बेसिस के ऊपर हम बाकी चीज़ें जो कर सकते हैं और करना चाहिए वो हमें पेश आती हैं, वो मौके आते हैं, क्योंकि हमें बिल्कुल एक फाउंडेशनल सिक्योरिटी अम्ब्रेला है कि चीन के ताल्लुकात की वजह से, तो उस वजह से हमारी सॉवरेनिटी सिक्योरिटी कायम है, और हमारे पास पॉलिटिकल स्पेस है हिंदुस्तान से डील करने का। बाकी दुनिया से, अमेरिका से, यूरोप से हम डील कर सकते हैं, क्योंकि हमारी फाउंडेशनल सिक्योरिटी बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ये ताल्लुकात चीन के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं उस वजह से बिल्कुल कायम है। तो ये अहमियत है हमारी और चीन की जो ताल्लुकात में, उसको हमने रिकग्नाइज करना है, और वही इसी वजह से सही हर मौके पर हम आपस में बातचीत करते रहते हैं। और ये मौका भी यही एक अहम मौका था कि जो उनके फॉरेन मिनिस्टर बहुत सीनियर
پولٹ بیورو کے ممبر ہیں وہ انہوں نے آ کر اور ہم سے ریویو کیا، اور باقی بھی جو خطے میں چیزیں ہوئی ہیں ان کے تعلقات. معاف کریے گا سر، آپ کی بات کاٹ رہی ہوں بٹ ذرا وقت کیونکہ کم ہے، تو سر اس میں آبویسلی جو ایک بہت بڑا ایشو پاکستان کے لیے ہے اور جس پہ ایٹ لیسٹ پاکستان میں بہت بحث ہوتی ہے یا ہم کہہ سکتے ہیں گفتگو ہوتی ہے کہ شاید چین کے دباؤ کی وجہ سے، چین کا جو رول ہے اس کی وجہ سے ہماری جو پریشر ہے کابل کی حکومت میں سیکیورٹی حوالوں سے وہ بھی بڑھ سکتا ہے. جی ضرور. دیکھیں چین کا جو انفلوئنس ہے وہ کافی ہے پورے خطے میں، اور جو افغانستان میں اس وقت حکومت ہے ان کے بھی تعلقات چین کے ساتھ اہم ہیں اور آگے بھی اہم رہیں گے. چین سب میں بڑا سپر پاور ہے اس خطے میں، تو ان کا دباؤ کی رائے وہ طالبان کو سننا پڑے گی. تو اس لیے ہماری یہ جو ٹرائی لیٹرل میکنزم ہے وہ بہت اہم ہے، اور اس کی وجہ سے انشاءاللہ یہ طالبان کا جو بیہیویئر ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے. منیر اکرم صاحب، پچھلے دنوں میں کیونکہ ہم نے دیکھا بھارت اور چین کے درمیان بھی ملاقاتیں ہوئیں، وہاں بھی پاکستان کا ذکر آیا. کیا یہ ممکن ہے کہ چین کی کوششوں سے پاک بھارت ایک ڈائیلاگ شروع ہو جائے، یا ان کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرتے کرتے پاکستان اور بھارت میں بھی کوئی امپروومنٹ ہو، سم تھنگ؟ یہ ایک ایسا عمل ہوگا جو امریکہ شاید ابھی تک کامیاب نہیں رہا اس حوالے سے. جی یہ تھنک تاریخ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو جبھی بھی چین اور ہندوستان کی کچھ ٹینشنز کم ہوئی ہیں اس کے ساتھ ہندوستان اور پاکستان کی ٹینشنز بھی کم ہوئی ہیں. یہ ایک تاریخی چیز ہے جس کو نوٹ کرنا چاہیے. اگر چین اور ہندوستان کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں اس کا امپیکٹ، پازیٹیو امپیکٹ پاکستان اور ہندوستان کی ریلیشن شپ پہ ضرور ہوگا. کس حد تک ہوگا وہ دیکھنے کی بات ہے. ہندوستان کی پوزیشنز بہت انفلیکسیبل اور اگریسو پوزیشنز ہیں پاکستان کی طرف، پر اگر وہ سمجھتا ہے کہ اسٹریٹجکلی ان کے انٹرسٹ میں ہے کہ نارملائزیشن کی طرف پاکستان سے کیا جائے، تو آئی تھنک چائنا اور ہندوستان کی تعلقات سے پازیٹیو امپیکٹ آ سکتا ہے. بہت بہت شکریہ منیر اکرم صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج سے اتنا ہی. وی ول ناؤ بی بیک آن منڈے.